मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए बड़ी बैठक में बड़े फैसले। बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों के सद्देबाब के लिए फौजी ऑपरेशन की मंजूरी। सियासी और अस्करी क़यादत का हर किस्म की इंतहा पसंदी को सख्ती से कुचलने का फैसला। नेक्टा को दोबारा फाल करने, कौमी और सूबाई इंटेलिजेंस फ्यूजन के क़याम पर इत्तफाक। खतरात की निशानदेही के मराकज़ भी कायम किए जाएंगे। एपेक्स कमेटी के इजलास का एलामिया। शुरका सूबाई एपेक्स कमेटियों की ज़ेरे निगरानी ज़िले राबिता कमेटियों के क़याम पर मुत्तफ़िक़। मुल्की मसाइल से निपटने के लिए सियासी इत्तिफ़ाक़ राय। मुस्बत कौमी बयानिए के फ़रोग़ पर जोर। इजलास में आर्मी चीफ, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और चारों वज़राए आला की भी शिरकत। तरक्की और खुशहाली के लिए सियासी इस्तेहकाम ना घुसे, फैसला कर लें धरने देने हैं या तरक्की का सफर तय करना है। एहतजाज के मामलात को ठंडे दिल से सोचें। वज़ीर-ए-आज़म का सियासी मुखालिफिन को मशवरा। एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए कहा, मईशत मुस्तहकम हो रही है, इस पे तमाम इदारों ने अहम किरदार अदा किया। माशी मजबूती के लिए सिपाही सालार ने बेहतरीन काम किया। IMF प्रोग्राम में सूबों के भरपूर तावन पर शुक्रगुजार हैं। दुआ है ये मुल्क की तारीख का आखिरी प्रोग्राम हो। माशी तरक्की दहशतगर्दी के खात्मे से मशरूत सियासी इत्तेहाद के साथ इकदाम करना होंगे। सब मिलकर काम करेंगे तो कोई मैली आंख से नहीं देख सकेगा। पाकिस्तान की सिक्योरिटी में कोई रुकावट न डाले, हमें अपना काम करने से रोकने वालों को नताइज भुगतना होंगे। सिपाही सालार का दो टोक पैगाम। एपेक्स कमेटी के इजलास में खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, दहशतगर्दी की जंग में हर पाकिस्तानी सिपाही है। पाक फौज और सिक्योरिटी इदारे गवर्नेंस में मौजूद खामियों को रोजाना की बुनियाद पर शहीदों की कुर्बानी देकर पूरा कर रहे हैं। रजिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर ने इजाज़त मांगी है कि आप हमें इजाज़त दें कि हम मुज़ाकरात की शुरुआत करें एस्टेब्लिशमेंट से ही। इमरान खान ने उन्हें कहा कि हाँ, पॉलिटिकल पार्टीज हमेशा दरवाजे खुले रखती हैं। उन्होंने जुमेरात तक का टाइम दिया है। बानी PTI ने बैरिस्टर गौहर और अली अमीन को एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। अलीमा खान की मीडिया से गुफ्तगू में तस्दीक। कहा, बानी ने जुमेरात तक का वक्त दिया है। सियासी जमातें दरवाजे हमेशा खुले रखती हैं। मैंडेट की वापसी समेत हमारे मुतालबात पूरे हो गए तो 24 नवंबर को जश्न मनाएंगे। अली अमीन गंडापुर की बानी PTI से 1.5 घंटा तवील मुलाकात। 24 नवंबर के एहतजाज पर मुशावरत, पार्टी अमूर पर भी बातचीत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मीडिया को कुछ बताए बगैर चले गए। हुकूमत 24 नवंबर के एहतजाज से निपटने के लिए तैयार। वफाकी दारुल हुकूमत में सरकारी और अहम इमारतों की सिक्योरिटी सख्त। वजारत दाखिला का जुड़वा शहरों में भारी नफरी तैनात करने का हुक्म। जिले हुदूद बशमूल रेड जोन में 5 से ज़ायद अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी। लाउड स्पीकर, एम्पलीफायर और साउंड सिस्टम का इस्तेमाल भी बंद। असलहे की नुमाइश, नफरत अंगेज तकरीर को साउंड सिस्टम पर चलाना भी ममनू। इस्लामाबाद में मजीद 2 माह के लिए दफा 144 नाफिज। एहतजाज में शामिल शरपसंद अफराद के पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड मनसूख और सिम ब्लॉक करने पर गौर। कहना जलसे के दौरान गाड़ियों की तोड़ फोड़ का केस। थाना मनावा में दर्ज मुकदमे में पेशरफ। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए। अली अमीन किसका पैगाम लेकर गए? अंदरून खाना अब भी बातचीत चल रही है। सेनेटर फैसल वाटा का दावा। कहा, 72 घंटों में पूरी कहानी सामने आ जाएगी। कोई रिहाई नहीं हो रही, ड्रामा बंद करे। बानी का सौदा करके PTI रहनुमा रिलीफ ले रहे हैं। 24 नवंबर को पानी का बुलबुला बनने जा रहा है। एहतजाज नहीं, पिकनिक है, एंजॉय करे। बुशरा बीबी पहले गैर सियासी थी, न अब हैं। गैर सियासी खातून एहतजाज के लिए टारगेट दे रही है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का तंज। कहा, लोग खुद निकल रहे हैं तो किसी वीडियो की जरूरत नहीं। तहरीक इंसाफ से कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहा। अली अमीन ने बानी से मुलाकात के बाद बात क्यों नहीं की? कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। रियासत के खिलाफ जहाद करने वालों का अंजाम अच्छा नहीं होता।
چینی فروخت پر ٹیکس چوری اور قیمتوں میں من مانا اضافہ روکنے کے لیے حکومت کا بڑا ایکشن، FBR، FIA اور IB کو مشترکہ کارروائی کا حکم، شوگر ملز میں کیمرے نصب کرنے کا فیصلہ، چینی کی قیمتوں میں اضافہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، وزیر اعظم کی شوگر سٹہ مافیا کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ جدید دفاعی ساز و سامان، جنگی طیارے، ٹینک، میزائل اور ڈرونز، دفاعی صنعت کے فروغ اور شراکت داری کا نیا دور، کراچی میں آئیڈیاز 2024 کا آغاز، ٹینک حیدر اور شاہپر 3 ڈرون توجہ کا مرکز، چین، ترکی، ایران، اٹلی اور برطانیہ سمیت 55 ممالک کے مندوبین کی شرکت۔ پاکستان ایک ذمہ دار ریاست عالمی استحکام میں کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے، وزیر دفاع خواجہ آصف کا افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا مذاکرات سے دو طرفہ مسائل کے حل پر یقین رکھتے ہیں۔ اسموگ کا زور کم، لاہور اور ملتان میں آج سے تعلیمی ادارے کھل جائیں گے، اسکول صبح 8:45 بجے سے پہلے نہیں کھلیں گے، نوٹیفیکیشن جاری، طالب علم، اساتذہ اور عملے کو ماسک پہننا ہوگا، بیرونی کھیلوں اور ہم نصابی سرگرمیوں پر مکمل پابندی، جمعرات سے بھارتی ہواؤں کا رخ پھر پاکستان کی طرف ہوگا، محکمہ موسمیات کی پیشگوئی، SOPs کی خلاف ورزی پر لاہور میں 36 دکانیں سیل، دھواں چھوڑنے والی 47 گاڑیاں بند۔ بچوں کی فلاح و بہبود اور حقوق کو معاشرے میں اجاگر کرنے کا دن، پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم اطفال آج منایا جا رہا ہے۔ بچوں کے حقوق کے لیے حکومت کے ساتھ ساتھ معاشرے کے ہر فرد کو بھی مثبت کردار ادا کرنا ہوگا۔ غزہ میں فلسطینیوں پر ظلم کی انتہا، اسرائیل کی جنوبی اور شمالی علاقوں میں بمباری، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 58 فلسطینی شہید، تعداد 43,972 ہو گئے۔ امریکہ نے سہولت کاری کا الزام لگا کر حماس رہنما باسم نعیم اور غازی حماد سمیت 6 ارکان پر پابندی عائد کر دی۔ لبنان پر اسرائیلی حملے نہ رک سکے، بیروت سمیت کئی مقامات پر بمباری، مزید 28 شہری شہید، اسرائیل کا حزب اللہ کے کمانڈر علی دویک کو شہید کرنے کا دعویٰ، لبنانی تنظیم کا جوابی وار سے ہونی شہروں پر مزید درجنوں راکٹ داغ دیے، زمینی آپریشن میں 15 اسرائیلی فوجی زخمی۔ امریکہ سے لانگ رینج میزائل کے استعمال کی اجازت کے بعد یوکرین کا روس پر حملہ، فرانسک شہر میں فوجی تنصیبات پر 6 میزائل داغ دیے، روس کا جوابی اقدام، صدر پیوٹن نے نئے جوہری ڈاکٹرائن کی منظوری دے دی، روایتی حملے پر بھی ایٹمی ہتھیار استعمال ہو سکیں گے، یوکرین جنگ کے 1000 دن مکمل ہونے پر دارالحکومت کیف میں 1000 شمع روشن۔ برطانیہ میں شدید برفباری، معمولات زندگی مفلوج، کئی شہروں میں پارہ 3 ڈگری تک گر گیا، ویلز، ویسٹ مڈلینڈ اور ڈربی شائر میں 200 سے زائد اسکول بند، شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت، مانچسٹر، برمنگھم، لیڈز اور بریڈ فورڈ میں ٹریفک معمول سے کم، برفباری جمعرات تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ نیا مشن، نئی منزل، آسٹریلیا کے بعد زمبابوے کے خلاف سیریز، ون ڈے اسکواڈ کے کھلاڑی آج رات زمبابوے کے لیے اڑان بھریں گے، بابر اعظم، نسیم شاہ، شاہین آفریدی سیریز نہیں کھیلیں گے، پاکستان دورے میں 3 ون ڈے اور 3 T20 میچز کھیلے گا، پہلا ون ڈے 24 نومبر کو شیڈیول۔ اور فیض کی شاعری کا فیض جاری و ساری، ترقی پسند نظریات کو شعروں کا روپ دینے والے عظیم سخنور کی آج برسی، فیض احمد فیض کو مداحوں سے بچھڑے 40 برس بیت گئے، کلام کی تازگی آج بھی برقرار۔